मोनस इलाही से मुलाकात। मेरी सोमवार 8 अगस्त को एक मुश्तरका दोस्त के घर में वजीर आला पंजाब के साहबजादे मोनस इलाही से मुलाकात हुई। मुलाकात उनकी ख्वाहिश पर हुई और उनका कहना था, आप मुझसे जो भी पूछेंगे मैं आपको सच सच बताऊंगा और फैसला आप पर छोड़ दूंगा। मैंने पहला सवाल किया, आप जब इमरान खान से मुलाकात के लिए बनी गाला गए थे तो क्या चौधरी शुजात को डील का इल्म था? ये हंस कर बोले, मामू को 100% मालूम था और हम उनकी मर्जी से गए थे। आप हमारे घर आए हुए हैं। आप जानते हैं दूसरी मंजिल पर चौधरी शुजात और परवेज इलाही के कमरे आमने सामने हैं और दरमियान में लाउंज है। मेरा कमरा भी वहीं है। मुलाकात से पिछली रात चौधरी शुजात सोफे पर लेटे हुए थे। हम सब उनके सामने बैठे थे। मामू ने कहा, हमने बस सीएम बनना है, खा हमें काला चोर बनाए। मैंने मामू से पूछा, अगर नून लीग और पीटीआई की चीफ मिनिस्ट्री में से किसी एक का फैसला करना हो तो कौन सी बेहतर होगी? मामू का जवाब था, इमरान खान। मैंने उन्हें बताया, सुबह पीटीआई का वफ्द आ रहा है। मैंने उनसे कह दिया है, आपके पास अगर ठोस ऑफर है तो आप आएं, वरना हमारी तरफ से इनकार है। मामू ने कहा, ठीक है, आप बात करो। अगले दिन परवेज खटक, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर आ गए। ये वापस गए तो मुझे एमएस का फोन आ गया। मोनस इलाही रुके और पूछा, क्या आप परवेज खटक फॉर्मूले से वाकिफ हैं? मैंने जवाब दिया, जी हाँ। परवेज खटक जब इमरान खान से फाइनल अप्रूवल लेते हैं तो ये उनसे कहते हैं, आप अगर इस बात से पीछे हटे तो मैं मीडिया में जाकर कह दूंगा इमरान खान ने मुझसे वादा किया था और ये बात से फिर गया। इमरान खान अगर ओके कर दें तो परवेज खटक फिर बात आगे बढ़ाते हैं, वरना साइड पर हो जाते हैं। ये तकनीक परवेज खटक फॉर्मूला कहलाती है। मोनस इलाही हंसकर बोले, बिल्कुल सही। हमने फैसला किया था, हमें जब तक परवेज खटक नहीं कहेंगे हम उस वक्त तक वजीर आजम से नहीं मिलेंगे। चुनाचे जब एमएस का फोन आया तो मैंने अहमद भाई से कहा, मैं परवेज खटक से बात करके बताता हूँ। एमएस ने जवाब दिया, आप खटक साहब से खुद बात कर लीजिए, और फोन खटक साहब को पकड़ा दिया। खटक साहब ने मुझसे कहा, मेरी खान से बात हो गई है, आप लोग आ जाएं, और यूं हम बनी गाला रवाना हो गए। मैंने पूछा, क्या चौधरी शुजात और सालिक साहब इस बैकग्राउंड से वाकिफ थे? ये हंसकर बोले, सालिक ने हमारे साथ बनी गाला जाना था, उनका नाम गेट और मेहमानों की फहरिस्त में शामिल था, लेकिन जब जाने की बारी आई तो ये फोन कान से लगाकर बाहर निकल गए। मैंने पूछा, आपने जब इमरान खान के साथ डील की तो क्या चौधरी शुजात फैमिली ने आपसे मुकम्मल तौर पर कता ताल्लुक कर लिया? ये बोले, हरगिज नहीं, हम एक ही घर में रहते रहे। सालिक हुसैन 16 अप्रैल 2022 के वजीर आला के इलेक्शन के लिए मेरे साथ वोट मांगते रहे। ये अब्बा चौधरी परवेज इलाही के साथ मीटिंग्स में भी जाते रहे और मेरे साथ पीटीआई के मुनहरिफ एमपीए से भी मिलते रहे। मैंने पूछा, मसलन? ये बोले, मसलन आयशा नवाज पीटीआई की एमपीए थीं। ये उन 25 अरकान में शामिल थीं जिन्होंने 16 अप्रैल को हमजा शहबाज को वोट दिया था। सालिक हुसैन का एक दोस्त अली उनको जानता था। सालिक ने अली के जरिए मेरी आयशा से बात कराई। हम दोनों MM आलम रोड पर अली के पेंट हाउस में आयशा नवाज से मिले और उनसे बार्गेनिंग करते रहे। मैंने पूछा, आप लोग अगर इतने करीब थे तो फिर चौधरी शुजात का 22 जुलाई का खत समझ नहीं आता? ये हंस कर बोले, हम जब तक हार रहे थे इन लोगों को कोई इश्यू नहीं था, लेकिन जो ही पीटीआई ने ज़िमनी इलेक्शंस में 15 सीटें हासिल कर ली और अब्बा सीएम बनते नजर आए तो ये हमसे नाराज हो गए। मैंने मोनस इलाही से पूछा, चौधरी शुजात से 22 जुलाई का खत किसने लिखवाया था? ये बोले, ये मोहसिन का कारनामा था। आप मोहसिन को जानते हैं? शुजात साहब के 2 भाई और 6 बहनें, कुल 9 बहन भाई हैं। उनकी एक हमशीरा कैसरा इलाही मेरी वालिदा हैं, जबकि मेरे वालिद 3 भाई और 2 बहनें हैं। मेरी एक फुप्पो कौसर इलाही चौधरी शुजात की बेगम है, जबकि दूसरी फुप्पो निगत इलाही SSP अशरफ मार्द शहीद की बेगम है। निगत फुप्पो की 2 बेटियां और एक बेटा मुंतहा है। एक बेटी सालिक हुसैन की बेगम, जबकि दूसरी मोहसिन की बीवी है। मोहसिन एक वेल लिंक्ड शख्स है। ये आसिफ अली जरदारी का दोस्त भी है, शहबाज शरीफ फैमिली का बिजनेस पार्टनर भी है और शुजात साहब का रिश्तेदार भी है। हमारी पीडीएम के साथ डील में ये अहम लिंक था। 21 जुलाई को जरदारी साहब को शुजात के घर भी ये लेकर आया था और खत भी इसी ने लिखवाया था। मैंने पूछा, क्या 22 जुलाई के इलेक्शन से कबल आपकी चौधरी शुजात और सालिक हुसैन से मुलाकात हुई थी? ये बोले, मैं 20 जुलाई को लाहौर में उनसे मिला था। इस मुलाकात के गवाह मेरे चचा सबात इलाही और उनकी बेगम भी हैं। मैंने मामू से कहा,
آپ ابا کو چیف منسٹر دیکھنا چاہتے تھے. اللہ ہمیں موقع دے رہا ہے, ہمیں اب اختلافات ختم کر دینے چاہیے. ماموں نے کہا ٹھیک ہے, آپ چیف منسٹر بنیں, ہم اس کے بعد ملیں گے. انہوں نے یہ بھی کہا تم سالک کو بھی بتا دو. میں نے اسی وقت سالک کو میسج کر دیا اور اس کا اوکے کا جواب بھی آ گیا. میں نے پوچھا کیا اس ملاقات میں شجاعت صاحب نے کوئی شکوہ کیا تھا؟ یہ ہنس کر بولے ہاں کیا تھا. ان کا کہنا تھا میں نے پرویز کو 2 مرتبہ فون کیا لیکن اس نے فون نہیں سنا. میں نے پھر خالد الرحمان کو اسمبلی بھجوایا لیکن یہ اسے بھی نہیں ملا. خالد الرحمان چودھری شجاعت اور پرویز الہی کے جوانی کے گہرے دوست ہیں. میں نے ماموں کو بتایا. ابا اس وقت 15 نئے MPs کا حلف لے رہے تھے. بہرحال قصہ مختصر گلا شکوہ ختم ہو گیا. میں نے پوچھا کیا اس کے بعد آپ کی ان سے کوئی ملاقات ہوئی؟ یہ بولے میں 22 جولائی کی صبح ایک بار پھر ان کے پاس گیا تھا. یہ لاؤنج میں ویل چیئر پر بیٹھے تھے. میں نے ان سے پوچھا ماموں کیا آپ نے ڈپٹی اسپیکر کو خط لکھا ہے؟ انہوں نے جواب دیا ہاں میں نے لکھا ہے. میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے آپ ابا کو CM نہیں دیکھنا چاہتے. ماموں نے مجھے اشارہ کیا آپ مجھے سائٹ پر لے جاؤ. میں نے ان کی ویل چیئر کو پش کیا اور انہیں دوسروں سے دور دروازے کے قریب لے گیا لیکن سالک بھی ساتھ ہی آ گیا. میں نے دوبارہ خط کا پوچھا. یہ بولے مجھے عمران خان کا CM قبول نہیں, پرویز صرف میرا CM بنے گا. یہ ہمارے ساتھ آ جائے میں 2 دن میں اسے CM کی کرسی پر بٹھا دوں گا. میں نے کہا ماموں ہم عمران خان کے امیدوار ہیں, ہم آج کیسے پیچھے ہٹ سکتے ہیں؟ آپ سے اس طرح ہمارا تعلق ختم ہو جائے گا. سالک فوراً بولا تعلق رہ کہاں گیا ہے؟ اور یوں یہ ملاقات ختم ہو گئی. میں نے پوچھا کیا آپ نے ان کی ویل چیئر کو پش کر کے انہیں پنجاب اسمبلی لے جانے کی کوشش کی تھی؟ وہ بولے ہاں میں انہیں پنجاب اسمبلی لے جانے کے لیے گیا تھا. میں نے انہیں سب سے پہلے یہی کہا تھا ماموں چلیں آج ابا کا الیکشن ہے, میں آپ کو لے جانے آیا ہوں. میں نے پوچھا کیا وہ خط چودھری شجاعت نے خود لکھا تھا؟ وہ بولے دستخط واقعی ان کے تھے لیکن ٹائپ محسن نے ان کے بیٹوں کے ساتھ مل کر کیا تھا. ماموں نے مجھے بتایا تھا میں نے MPs کو خط لکھا ہے یہ ووٹنگ کے دوران کسی کو بھی ووٹ نہ دیں, لیکن جب خط باہر آیا تو اس میں حمزہ شہباز کو ووٹ دینے کا حکم تھا. یہ لائن کس نے لکھی اللہ بہتر جانتا ہے. میں نے پوچھا کیا فیملی میں پہلے سے اختلافات موجود تھے؟ یہ ہنس کر بولے ماموں اور میرے درمیان کبھی نہیں تھے. میں پورے خاندان میں ماموں کے سب سے زیادہ قریب تھا. یہ میرے سیاسی استاد تھے, انہوں نے میری ہر جگہ گرومنگ کی. جنرل پرویز مشرف کے ساتھ میٹنگ ہو یا جنرل کیانی, زرداری صاحب عمران خان یا PDM کے ساتھ ڈیل ہو, یہ مجھے ہمیشہ ساتھ لے کر گئے. ابا مجھے ساتھ نہیں لے جانا چاہتے تھے, یہ کہتے تھے یہ لڑکا ہے اسے ساتھ لے جانے کی کیا ضرورت ہے, لیکن ماموں لے کر جاتے تھے. یہ میرے ساتھ دل کی ہر بات بھی کرتے تھے. ہم دونوں نے مل کر پرویز صاحب کے ساتھ بھی کئی بار گیمز کی. ماموں کمال انسان ہیں, یہ جب چاہتے ہیں یہ بیمار بن جاتے ہیں. یہ چپ چاپ لیٹ جائیں گے, آپ بلاتے رہیں یہ آنکھیں نہیں کھولیں گے. ان کی بات بھی کسی کو سمجھ نہیں آئے گی اور یہ بھول جانے کا تاثر بھی دیں گے, لیکن یہ جب چاہیں گے تو یہ ٹھیک ٹھاک ایکٹیو ہو جائیں گے. میں ان کی اس عادت سے واقف ہوں. چنانچہ یہ میرے ساتھ مل کر اپنے بچوں تک سے گیم کر جاتے تھے. میں نے زندگی میں اپنے والد سے بڑھ کر ان کی عزت کی. مجھے اب بھی انہوں نے 2 مرتبہ فون کیا لیکن میں نے انہیں کال بیک نہیں کی اور مجھے اس کی بہت تکلیف ہے. میں نے پوچھا پھر اختلاف کہاں سے آ گیا؟ یہ بولے ایشو خاندانی پراپرٹی سے شروع ہوا تھا, جاری ہے.